बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, परेशानियाँ दूर फरमाएँ और अल्लाह की ज़ात किसी का मोहताज ना करे सिवाय अपनी ज़ात के, आमीन। मैं अपने चैनल पर भी बहुत सारे रिज़्क़ की तंगी के हवाले से बहुत सारे वज़ाइफ में शेयर कर चुकी हूँ और वैसे भी यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा रिज़्क़ की तंगी की जो वज़ाइफ है जो दूर करते हैं रिज़्क़ की तंगी, वो वज़ाइफ है। बहुत सारे वज़ाइफ हैं मेरे चैनल के हैं, बहुत सारे और चैनल्स के हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगी। तो रिज़्क़ के लिए जो वज़ाइफ है हम वो करते हैं और इंशाल्लाह हम आगे भी बहुत सारे वज़ाइफ करेंगे। और जो इस्तिग़फ़ार का वज़ीफ़ा है वो शायद मेरे चैनल पे पहले भी एक पड़ा हुआ है, लेकिन रिज़्क़ के लिए सबसे बड़ा और सबसे मुजर्रब जो अमल है वो इस्तिग़फ़ार का है। तो आइए मैं आज आपको बताती हूँ कि कौन सा वज़ीफ़ा है और क्या करना है। ये एक दुआ है और इसके लिए कोई कैद भी नहीं है, ना जगह की, ना पाकी नापाकी की और ना लिबास की, ना किबला रुख होने की। और सुबह पढ़ो, शाम पढ़ो, चलते फिरते पढ़ो, रिज़्क़ दरवाज़ा तोड़ के आएगा। अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, जिसका मफ़हूम है कि जिसने अपने ऊपर इस्तिग़फ़ार को लाजिम किया, अल्लाह उसके सारे गुनाहों को भी माफ़ कर देगा, अल्लाह उसकी बीमारियों को भी दूर कर देगा। अगर उसके ऊपर कोई रंज है तो अल्लाह वो भी दूर कर देगा। और फिर अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह उसको वहाँ से रोज़ी देगा जहाँ उसका गुमान भी नहीं जा सकता। आजकल तो जो अमीर हैं वो भी बेबरकती से तंग हैं, तनख्वाहों में गुजारा नहीं होता, कारोबार में मसाइल इतने ज़्यादा आ रहे हैं कि उनका मुनाफा ही नहीं होता और दुकानदार कहते हैं कि कमा कर गुजारा नहीं होता। बस अल्लाह की तरफ आ जाओ, अल्लाह सब ठीक कर देगा। अगर रिज़्क़ का मसला है, मुलाज़मत नहीं मिल रही, अगर मुलाज़मत है लेकिन तनख्वाह तोड़ी है, उसमें गुजारा नहीं हो रहा, कारोबार नहीं है, कारोबार है लेकिन उसमें बरकत नहीं है और उसमें गुजारा नहीं हो रहा, बस अगर आमदनी कम है या गुजारा नहीं, इस वजह से गुजारा नहीं हो रहा, या फिर कोई नौकरी है ही नहीं तो इस वजह से गुजारा नहीं हो रहा, तो अपने आप पे एक चीज़ लाजिम कर लो। तो इससे इंशाल्लाह अल्लाह आपका हर मसला रिज़्क़ का दूर कर देगा। दिन है, रात है, चलते फिरते, वज़ू बावज़ू, जब भी आपको मौका मिले, जैसे ही आपको मौका मिले, बस आपने इस वज़ीफ़े को करना है। इसके लिए कोई पाबंदी भी नहीं है, ये बहुत थोड़े से अल्फाज है तो ये आप याद भी कर लेते हो। नहीं तो अपने मोबाइल के, जो मोबाइल आजकल हर किसी के हाथ में मोबाइल है, तो मोबाइल की स्क्रीन पे जो लॉक स्क्रीन है उस पे लगा लो। अच्छा, मुझे अगर कोई चीज़ याद नहीं हो रही तो मैं मोबाइल के लॉक स्क्रीन पर लगा लेती हूँ। तो जैसे लॉक स्क्रीन में ऑन करती हूँ तो पहले मैं वो पढ़ती हूँ, तो इससे ना मुझे ये चीज़ याद हो जाती है। तो इस्तिग़फ़ार तो वैसे भी हर किसी को याद होता है, लेकिन अगर किसी को याद नहीं है जो मैं बता रही हूँ, अस्तग़फ़िरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। तो अगर ये आपको याद नहीं भी है तो आप अपने स्क्रीन पर लगा लो, बस इसको पढ़ते रहा करो। जो इस्तिग़फ़ार, ये हमारे छोटे मोटे गुनाह जो हमसे सरज़द हो जाते हैं, जिसका हमें अंदाज़ा भी नहीं होता। अच्छा, मुझे एक बात अम्मी की याद आ गई है कि मैंने एक बार अम्मी से पूछा कि मैंने तो कभी गुनाह नहीं किया। तो अम्मी ने बोला कि अगर तुम रास्ते में जा रही हो, जो गंदम की डालियाँ होती हैं, अगर तुम उससे
ایک جو گندم کا وہ ہوتا ہے کور سا، تو اگر اس کا ایک بھی گندم ضائع کر دیتی ہو تو وہ بھی تمہارے گناہ میں آتا ہے۔ اگر تم راستے میں چل رہی ہو اور تم کوئی چیز کھا رہی ہو، جیسے کہ آم ہو گیا، کیلا ہو گیا، اور اس کا چھلکا تم نے راستے میں پھینک دیا، تو اس سے بھی تم گنہگار ہوتی ہو۔ تو یہ گناہ، ہم ان چیزوں کو گناہ سمجھتے ہی نہیں ہیں، لیکن یہ ہمارے چھوٹے موٹے گناہوں کے لیے استغفار بہت زیادہ ضروری ہے۔ بہت سارے لوگ، میں نے اپنی زندگی میں بہت سارے ایسے لوگ دیکھے ہیں جن کو میں نے وظائف دیے ہیں، جن کو میں وظیفہ دیتی ہوں کہ آپ استغفار پڑھو۔ جب میں ان کو یہ بولتی ہوں تو جب آتے ہیں تو کہتے ہیں 1,25,000 پڑھا۔ اچھا، 1,00,000 تک لوگ چلے جاتے، 25,000 پڑھ لیتے ہیں، 41,000 پڑھ لیتے ہیں۔ استغفار کا کوئی کاؤنٹ نہ کرے، استغفار بس پڑھتے رہا کرے۔ اچھا، ایک عورت تھی، وہ میرے گھر آتی تھی وظائف کے لیے، تو اس نے بولا کہ تقریباً 3 مہینے سے وہ ہر روز 7,000 مرتبہ استغفار کرتی ہے۔ اس کے بیٹے کی نوکری نہیں تھی، اس کا شوہر باہر ملک میں پھنسا ہوا تھا، اس کی بچی تھی، اس کی شادی نہیں ہو رہی تھی، اس کے گھر میں اتنا برا حال ہو گیا تھا کہ میں برا سمجھتی ہوں لیکن میں ان کا نام نہیں لوں گی، کہ میں نے ان کو پیسے دیے کہ وہ اپنے گھر کا راشن لے، اور وہ اپنے گھر میں یہ چیز اس لیے نہیں بول رہی کہ میں کسی کو جتا رہی ہوں کہ میں نے کسی کی مدد کی ہے، یہ میں صرف ایک بات بتا رہی ہوں کہ میں نے ان کو پیسے دیے اور انہوں نے اپنے گھر کا راشن لیا، اور اب وہ عورت آتے ہوئے میرے لیے اتنا مہنگا جوڑا خرید کر لاتی ہے، تو میں نے تو وہ جوڑا ان کو واپس کر دیا کہ نہیں، مجھے اتنا مہنگا جوڑا آپ سے نہیں چاہیے، مجھے چاہیے ہوگا میں خود سے لے لوں گی۔ اور میں کرتی بھی ایسا ہی ہوں، اگر کوئی پیسے دیتا ہے تو میں بول دیتی ہوں نہیں، آپ یہ کسی مسجد میں دے دو، کسی یتیم کو دے دو، کسی کے کام آ جائیں گے۔ الحمدللہ اللہ توفیق دے ہمیں کہ ہم کسی کے کام آ جائے، لیکن یہ میں اس لیے بول رہی ہوں کہ استغفار کی وجہ سے اس عورت کے گھر کا ماحول اتنا چینج ہو گیا کہ کبھی وہ بالکل ایسے حالت میں تھی کہ وہ کسی سے مانگ رہی تھی کہ میرے گھر کے راشن کے لیے مجھے دے دی کچھ، جبکہ انہوں نے صرف بات مجھ سے کی تھی تو اس وجہ سے میں نے دیے تھے، مانگے نہیں تھے۔ اور پھر جو ان کے حالات ہو گئے تو وہ الحمدللہ ماشاء اللہ سے وہ اتنی آگے چل رہی تھی وہ بیچاری کہ وہ اس کے نا بہت مہنگے مہنگے سوٹ خرید لیے تھے، اپنے لیے بھی میرے لیے بھی خرید لیا تھا، اپنی بیٹی کے لیے۔ اس کی بیٹی کا جہیز پورا ہو گیا، جو کہ ایک ہمارے لوگوں میں بہت ایک عام سی چیز ہو گئی ہے کہ بہت سارے جہیز کے میں اتنے سارے مہنگے مہنگے کپڑے دیتے، تو ایک ماں باپ کے لیے وہ ایک الگ سا وہ ہو جاتا ہے، مشکل ہو جاتی ہے کہ اپنی بچی کا جہیز پورا کرنا۔ خیر، یہ تو ایک چھوٹی سی بات تھی، لیکن ہاں، استغفار سے میں نے زندگیاں بدلتی دیکھی ہیں، زندگیاں بدل جاتی ہے استغفار سے۔ تو اگر آپ کوئی وظیفہ نہیں کرنا چاہتے ہو تو اٹھتے بیٹھتے لیٹتے، جب آپ لیٹ رہے ہو، رات کو جب ہم سونے جاتے ہیں تو بہت ٹائم ہم موبائل میں اسکرولنگ کرتے رہتے، تو یہ چیزیں چھوڑ کے، اچھا چلے آپ موبائل میں اسکرولنگ کریں لیکن اس کے ساتھ آپ استغفار بھی پڑھیں، استغفار پڑھتے رہا کریں، اس سے آپ کے چھوٹے موٹے گناہ جو ہے وہ ختم ہو جاتے، اللہ معاف کر دیتا ہے، اور آپ کی روزی اور رزق میں اللہ برکت ڈال دیتا ہے۔ تو یہ ایک روزی اور رزق کے لیے ایک چھوٹا سا وظیفہ ہے، تو یہ آپ کیجئے، اور پھر مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ میں ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو رہی ہے تو اس وجہ سے میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔
مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعا میں یاد رکھیے اور اپنے ساتھ اپنے دوسرے بہن بھائیوں کے لیے بھی دعا کیجیے کہ اللہ اپنی رحمت سے سب کے مسئلے حل کرے۔ آمین۔ والسلام۔